अस्सलाम वालेकुम। मेरा जनून चैनल में खुश आमदीद। इस नावल का नाम है मेरा पागलपन और आज मैं आपको सुनाने लगी हूँ पार्ट नंबर 36। और वली ने इसका फ़ायदा उठाया था। हा हा हा, वो ज़ोर से हंसा। सुकून इसे आंखें बंद करके कहा, अभी रात के 4 बज रहे हैं। वो तेज़ रफ्तारी से गाड़ी चलाते हुए हॉस्पिटल आया था और यह सब इसने जानबूझ के किया था। अपनी मतलूबा जगह हॉस्पिटल आने के लिए वो खड़ा हम्माद से मिलने के लिए इनके रूम में जा चुका था। डॉक्टर, वो कहते हुए दाखिल हुआ। डॉक्टर नहीं है। वो जैसे मुड़ी इसने देखकर दंग रह गई। इस वक्त यह आदमी और वली ने इसे गौर से देखा और पिछली तमाम बातें इसके जहन में फिल्म की तरह चलने लगी और अनीसा ने फौरन अपना मुंह छुपाया। वो कहती कमरे से चली गई थी। भाई एक सेकंड, मिस अनीसा जहन पर जोर दिया। हाँ अनीसा दी, आ गई तेरी शामत। अनीसा, इसने अपने दिल में कहा। जी, वो ज़बरदस्त मुस्कुराई। मैं आपका पेशेंट हूँ और बेड मैच करवाने आया हूँ। आप ऐसे ही जा रही हैं। आप मेरे नहीं हैं डॉक्टर, हम्माद के पेशेंट हैं। और अनीसा ने अपनी पूरी आंखें खोलकर इसका जायज़ा लिया और इसके ऊपर कोई चोट नहीं थी। बेड बेंच इनकी जाति जिनके कोई चोट नहीं। अपने अपने हाथ देख के इसे वाकई कोई चोट नहीं आई थी। वो इससे कहती जाने लगी, एक सेकंड रुके, इतनी जल्दी क्या है जानेगी। इसने अपने बराबर से कांच का ग्लास उठाया और इसे अपने हाथ पर तोड़ डाला। अनीसा तो ये देखकर इससे बेहोश होने को थी। पक्का दिमाग खराब है। वो इसके करीब आई और इसका हाथ अपने हाथ में पकड़ा और वो चंद नमकीन कतरे लपक कर इसकी आंखों से बह लगे। वली को शौक लगा था सके इसके रोने से। आहर वो क्यों रोई और फिर वो अपनी आंखें साफ करती बेड बेंच लेने चली गई। हाथ दे इसकी नाक लाल हो चुकी थी। वो इसे देखकर मुस्कुराया था। वो रोकर और अपनी और प्यारी लग रही थी। रोते रोते इसने इसकी बेड में मुकम्मल की थी। वैसे मुझे नहीं लगता कि आपकी जिंदगी में कोई हास है, लेकिन कभी कभी हमें चाहिए कि हम किसी और का एहसास कर लें और यूं खुद को छोड़ देना कहाँ की अक्लमंदी है। वो इसे डांट रही थी और इससे ये कहती रुकी नहीं थी। वली की नज़रों ने इसका दूर तक बेजा पीछा किया। ये क्या था वली? बहुत से मुखातिब हुआ जो था। अच्छा मेरे भाई, अपने ही सवाल का जवाब देकर वो बाहर निकला था। बिल पे करके वो घर के लिए निकल पड़ा था। वो वाकई उल्टी खोपड़ी का मालिक था। वो ये नहीं सोचता कि वो क्या कर रहा है, वो तो बस कुछ भी कर जाता था। इसने कभी मोहब्बत का दर्द दिल में नहीं पाला था। इसने सिर्फ बदला पाला था। अपनी ज़िंदगी में आफमा जाके से बदला और जब्बार कुरैशी से बदला। वो एक मगरूर शख्सियत का मालिक था। वो पहले फिर भी लड़कियों पर लाइन मार लिया करता था, मगर अब तो वो भी छोड़ चुका था। इसने खुद को संजीदा किया था इसलिए ताकि वो बदला ले सके और बदले की आग में वो खुद को जला रहा था और बाहर जाकर बहुत रोई थी। इसे समझ नहीं आया था कि वो क्यों रो रही है।
ایسا کیا رشتہ قائم ہو گیا تھا اس کے درمیان؟ وہ مجھ سے باہر تھا، بس اس کی آنکھ اس حرکت پر اسے بہت رونا آیا تھا، اور شاید وہ بھی تکلیف نہیں ہوئی تھی جتنی تکلیف انیسہ نے اپنے ہمدرد محفوظ کی تھی۔ اس کے آنسو تو تھم گئے تھے، مگر وہ منظر ابھی بھی اس کے سامنے تھا۔ عجیب شخص ہے، پاگل کہیں کا۔ اب میں اسے ہاسپٹل کو ہی چھوڑ دیتی ہوں، نہ ہی ملاقات ہوگی ہماری، اور نہ ہی وہ کچھ۔ نہ جانے کیا شوق ہے اسے، نہ جانے کیا مزہ آتا ہے اسے۔ آج میں اوور ٹائم لگواتی اپنا، اور نہ ہی وہ پاگل ہے۔ متکل سر پھیر اس شخص اس ہاسپٹل میں داخل ہوا تھا، لیکن انیسہ اتنا پیار کیسے لگ سکتا ہے؟ اور پھر وہ اس سے سوچنے لگی، پھر کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے، ہمیں کوئی اتنا پسند آ جاتا ہے کہ اس کی تکلیف سے ہمیں تکلیف ہونے لگتی ہے۔ وہ دونوں گھر پہنچ چکے تھے، مطلب یہ اب تک نہیں آیا۔ وہ اب بھی ساڑی میں ملبوس تھی اور حسین شکرانے کے نفل پڑھنے گیا تھا وہ، اور وہ خود باہر لاؤنج میں ٹہل رہی تھی۔ 6 دیر بعد ولی کی گاڑی گھر میں داخل ہوئی۔ آگے تم، دماغ خراب ہے تمہارا؟ وہ مس پاگل جاگ رہی تھی۔ تم بچ جاؤ گے، میں ڈر گیا تھا۔ اس نے ڈرنے کی ایکٹنگ کی۔ یہ کیا تمہارے ہاتھ میں ہے؟ کچھ نہیں، بس کسی سے پٹی کروانی تھی، کسی سے جیسے تمہیں سکون برباد کرنا، ایسے ہی مجھے پٹی کروانی ہے، اس نے معصومیت سے کہا تھا۔ ولی مکہ کھاؤ گے؟ مجھے اپنے کمرے میں جاؤ، اپنے شوہر کے پاس، اور تم فری مت ہو۔ ہا ہا ہا، وہ ہنسا۔ پاگل عورت، جا کر پہنچ جاؤ، عجیب لگ رہی ہو، وہ اس کا جائزہ لیتے ہوئے کہنے لگا، اور اس کے بازو پر تھپڑ مار کر آگے نکل گیا، اور وہ اسے دیکھتی ہی رہ گئی، اور پھر پٹک کر اپنے کمرے میں چلے گئے۔ جی تو کیسی لگی جانتی ہو، بہت ویٹ کرواتی ہو، مگر کیا کروں، میں خود مجبور ہوں۔ حیا عورت کا زیور ہے، اور حجاب ایک نعمت۔ تم ایک عالم کی بیوی ہو، اور پتہ ہے لڑکیاں دوپٹے میں اچھی لگتی ہیں۔ وہ اس کے سر پر دوپٹہ اوڑھے ہوئے بولا۔ آج پہلا حق اس نے اپنی بیوی پر جتایا تھا، پہلا حق اپنے عالم ہونے کا اس نے بتایا تھا۔ مجھے ان سب کی کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ دوپٹہ اپنے آپ سے دور کرتے ہوئے بولی۔ کیوں سوال حاضر تھا حنین کا، میں اپنی حفاظت کر سکتی ہوں، یہ ایک کپڑا میری کیا حفاظت کرے گا؟ وہ اپنے بالوں کو پیچھے کرتے ہوئے بولی۔ ہم، اچھی بات ہے، تم اپنی حفاظت خود کر سکتی ہو، یہ بے جان سا کپڑا تمہاری کیا حفاظت کرے گا؟ بات حفاظت کی نہیں عقیدہ، بات نظروں کی ہوتی ہے۔ چست کپڑے پہن کر جب ایک لڑکی مردوں کے سامنے سے گزرتی ہے تو مرد اسے پورے طریقے سے دیکھ رہے ہوتے ہیں، اس کے ایک ایک اعضاء کو۔